एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो आगे कुआं और पीछे खाई वाली सूरत हाल थी। इस मामले पर भी इमरान खान साहब जो हैं उन्हें अंधेरे में रखा गया, लेकिन फिर जो मोमेंटम बिल्ड हुआ है, अब हम ये कह सकते हैं कि आगाज हो चुका है। इनकी सीवी के ऊपर और चीजें जो हैं, इनके ऊपर मेडल लग गए हैं। तो ऑलरेडी चारों सूबों के अंदर मुख्तलिफ वजूहात की वजह से, और मैंने आपको बताया कि अडियाला के बाहर अगर धरना हो गया, अब नाज़रीन इकराम एक तरफ ये चीजें हैं तो वहीं दूसरी जानिब, और आज मुलाकात जो है वो उनकी हुई है, ये मोहसिन नकवी साहब जो हैं इनके साथ हो गई है जी मुलाकात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। आज 9 अप्रैल 2025 बुध का दिन है। एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी एहतजाजी सियासत का इन वन वे और अनदर आगाज कर दिया है। निजाम के लिए कल जो सूरत हाल, वो आगे कुआं और पीछे खाई वाली सूरत हाल थी, क्योंकि अगर अलीमा खान की मुलाकात करवा दी जाती तो फिर अडियाला जेल से बहुत सी ऐसी बातें बाहर आती जो ये सिस्टम अफोर्ड नहीं कर सकता कि इस सेंसिटिव मौके पर वो तमाम तर चीजें अवाम के सामने आए। और जाहिर बात है कि बहुत कुछ ऐसा है जिसकी पर्दादारी है, और ये सिस्टम इमरान खान साहब से कंट्रोल्ड मुलाकातों के जरिए वो इंफॉर्मेशन भी कंट्रोल कर रहा है जो अडियाला जेल के अंदर इमरान खान साहब तक पहुंच रही है, और वो इंफॉर्मेशन तो बिल्कुल कंट्रोल की जा रही है जो अडियाला जेल से बाहर आ रही है। कल की मुलाकात के ऊपर भी बहुत से सवालात हैं कि जिस तरह से आप अंदाजा करें कि खान साहब को दो चीजों पर अंधेरे में रखा गया। एक जो काटनिंग का ड्रोन हमला था उसके हवाले से खान साहब को अभी तक कुछ इन्फॉर्म नहीं किया गया, और दूसरा ये जो मिनरल्स का मामला है और कानून साजी वाला इशू है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, इस मामले पर भी इमरान खान साहब जो हैं उन्हें अंधेरे में रखा गया। जब आपने अहम तरीन चीजों पर खान साहब को अंधेरे में रखा और आप इस दौरान वारदात डालना चाहते हैं, तो फिर आपका एजेंडा समझ आता है। निजाम के लिए आगे कुआं पीछे खाई किस तरह से थी, अब आप सिचुएशन को समझें, सिस्टम किस तरह से फंस चुका है। अलीमा खान की मुलाकात करवाते तो फिर जाहिर बात है बहुत कुछ वाज़ेह हो जाता। इमरान खान साहब सारा सच जो है वो कौम के सामने रख देते। अब मुलाकात नहीं करवाते तो धरना अलीमा खान साहिबा ने अनाउंस किया हुआ था। अब इस धरने के अंदर पीटीआई की लीडरशिप ने आना नहीं था, मैं आपको ये भी बता दूं। लेकिन फिर जो मोमेंटम बिल्ड हुआ है, मुराद सईद ने जो कमान संभाली है, फिर जुनेद अकबर और आलिया हमजा ने इमरान खान साहब को सच्चा साबित किया कि खान साहब ने पंजाब के अंदर अपने और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अपनी टीम के कैप्टन को क्यों बदला, और वो पिछले कुछ अरसे से जो तैयारी कर रहे थे। फिर मुराद सईद ने भी इस सब के अंदर बड़ा रोल प्ले किया, और फिर जो प्रेशर है वो सोशल मीडिया के जरिए बिल्ड हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान तो पहुंचने ही थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनएज एमपीएस जो हैं वो भी पहुंचना शुरू हो गए। अब धरना हुआ, एक स्टेटमेंट क्रिएट हुई, एहतजाजी सियासत जिसे नवंबर के बाद से ब्रेक लग चुकी थी, उस एहतजाजी सियासत का एक मरतबा फिर से अब हम ये कह सकते हैं कि आगाज हो चुका है। ऑल्दो उसके बाद अलीमा खान को गिरफ्तार करके हमसे बेजा में रखा, महसूर रखा, मार्की के बाहर धरना दिया कारकुनान ने, कम अज कम जिसे आप कहते हैं ना कि स्टार्ट जो है अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर ले लिया है। अब ये सिचुएशन खतरनाक सिस्टम के लिए क्यों है, जरा इसे भी समझ लें। एक जानिब तो ये अपनी सीवी बेहतर करने की भी कोशिश कर रहे हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी को मैसेज दे रहे हैं कि हम मुज़ाकरात, तफाहम तफहीम और चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं। खान की बहनों को कल गिरफ्तार करके इनकी सीवी और खराब हो गई है, इनकी सीवी के ऊपर और चीजें जो हैं इनके ऊपर मेडल लग गए हैं। अब आलमी दुनिया को किस मुंह से कहेंगे कि खान से मुज़ाकरात हो रहे हैं जब बाहर खान की बहनों को गिरफ्तार कर रहे हैं, आप तहवील में रख रहे हैं और फिर वीराने में जाकर छोड़ रहे हैं। मतलब इतनी घटिया चीज आपने की। अच्छा, अब चीजों को समझे। खैबर पख्तूनख्वा जो है वहां पर दहशतगर्दी के खिलाफ अवाम के अंदर इस वक्त जो एक नई लहर उठ रही है, अमन जरगे हो रहे हैं, अमन के लिए एहतजाज हो रहे हैं। बलोचिस्तान के अंदर भी आपको पता है कि अख्तर बेंगल का धरना है, और फिर बहुत सी चीजें साइमल्टेनियसली चल रही हैं। सिंध के अंदर दरिया बचाओ तहरीक है, इवन पंजाब के अंदर जो टीचर्स हैं और जो पैरामेडिकल स्टाफ है वो धरनों का ऐलान कर चुके हैं। तो ऑलरेडी चारों सूबों के अंदर मुख्तलिफ वजूहात की वजह से और भी एहतजाज और धरने और इस तरह के एहतजाज जो कि अनप्रेसिडेंटेड है वो चल रहे हैं। एक ऐसे मौके पर मुराद सईद का मंजर-ए-आम पर आना, जानिसाराने इमरान खान कॉन्फ्रेंस बुलाना, ये सब कुछ इस जानिब इशारा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी एहतजाजी सियासत का आगाज करने जा रही थी। अब वो आगाज जो है उसके लिए एक स्टार्ट पॉइंट चाहिए था। अब कम से कम झाका खुल गया कि अडियाला के बाहर भी इकट्ठा हुआ जा सकता है, और मैंने आपको बताया कि अडियाला के बाहर अगर धरना हो गया और बहुत बड़े पैमाने पर बाकायदा कॉल दे दी गई धरने की, तो फिर तो चीजें आप अंदाजा भी नहीं कर सकते कि किस तरफ को जाएंगी। फिर तो सिचुएशन और ज्यादा इनके लिए खराब हो जाएगी, और फिर मुतालबा कहीं ऐसा ना हो
کہ معاملہ جو ہے وہ صرف کپتان سے ملاقات تک رہے بلکہ خان صاحب کی رہائی تک کا مطالبہ ہو سکتا ہے۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف نے مومنٹم جو گین کرنا تھا وہ کر لیا ہوا ہے، علیمہ خان صاحبہ کو کریڈٹ جاتا ہے۔ اور ویسے بھی علیمہ خان صاحبہ کی کل کی سٹرگل کیا اپنی ذات کے لیے تھی، علیمہ خان کے لیے تھی یہ سٹرگل، عظمیٰ خان کے لیے تھی، نورین خان کے لیے تھی؟ نہیں، یہ سٹرگل بھی تو عمران خان کے لیے ہی تھی کہ عمران خان کا موقف جو ہے وہ ایز اٹ از پاکستانی قوم کے سامنے آنا چاہیے، اور خان صاحب سے جب تک فیملی کی ملاقات نہیں ہوتی قوم ٹرسٹ بھی نہیں کرے گی۔ جو باتیں اڈیالہ جیل سے اب آ رہی ہیں باہر، جو لوگ کل ملے ان کے اوپر شکوک و شبہات ہیں، کوسچن مارکس ہیں، عوام انہیں شک کی نظر سے دیکھ رہی ہے اور بنتا بھی ہے دیکھنا، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اب ناظرین کرام ایک طرف یہ چیزیں ہیں تو وہیں دوسری جانب انٹرنیشنل پریشر کی اگر ہم بات کرنے، اچھا امریکہ سے ایک وفد جو ہے وہ بھی پاکستان آ گیا ہے، اور یہ پاکستان آنے والے وفد کی سربراہی امریکی محکمہ خارجہ جو ہے اس کے ایک سینئر عہدیدار کر رہے ہیں، اور آج ملاقات جو ہے وہ ان کی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے خاص بندے ہیں جی محسن نقوی صاحب، آپ کو پتہ ہے ہی از ویری پاورفل، اور شہباز شریف صاحب سے زیادہ طاقت رکھتے ہیں، زیادہ اختیار رکھتے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی چہرہ بہت سے تجزیہ کار بھی انہیں کہتے ہیں۔ حال ہی میں نواز شریف اور مریم نواز سے بھی ان کی صلح جو ہے وہ مقتدرہ نے کروائی، کیونکہ ظاہری بات ہے سب ایک ہی جب مقصد کے لیے یا ایک ہی در پہ سب جا کے ماتھا ٹیکیں اور کام کریں تو آپس میں لڑنا بنتا نہیں ہے، تو اچھے بچوں کی طرح انہوں نے صلح تو کر لی، خیر دیٹ از اندر اسٹوری۔ اچھا اسحاق یہ محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ہو گئی ہے جی ملاقات، امریکی محکمہ خارجہ جو ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ ہے اس کے سینئر عہدیدار جو پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے ہیں۔ اس وقت بہت کچھ سائملٹینیسلی اور بھی چل رہا ہے، پریشر جو ٹیرف والا معاملہ ہے، اچھا یہ ٹیرف جو امریکہ نے مختلف ملکوں کے اوپر ریسیپروکل ٹیرفز لگائے ہیں، کینیڈا نے ریٹیلیٹ کیا ہے، چائنا نے ریٹیلیٹ کیا ہے، بہت سے ممالک جو ہیں وہ نیگوسیشنز کر کے معاملات ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں، اور اب تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کر دی ہے کہ جی بہت سے ممالک میرے منت ترلے کر رہے ہیں، بہت سے ممالک جو ہیں وہ میرے آگے لیٹ گئے ہیں کہ یہ ٹیرف والا معاملہ خدا را ہمیں اس سے بچاؤ۔ اچھا پاکستان از انفارچونیٹلی نو ایکسیپشن، حکومت پاکستان نے بھی ایک اعلیٰ سطح کا وفد بنانے کا اعلان کر دیا ہوا ہے، اور یہ اعلیٰ سطح کا جو وفد ہے یہ بیسیکلی جا رہا ہے امریکہ، اور یہ پھر معاملات جو ٹریڈ کے اور ٹیرف کے معاملات ہیں اور جو پاکستان کے اوپر لگا ہوا ہے اسے ٹھیک کروائے گا اور اسے سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کرے گا۔ پاکستان ان چیزوں کا متحمل ہو نہیں سکتا، بیسیکلی جی ایس پی پلس سٹیٹس جو ہے یورپین یونین کا، اس کے حوالے سے بھی آپ کو پتا ہے کہ جون میں جائزہ ہونا ہے، اور سب سے زیادہ پوری دنیا میں جی ایس پی پلس سٹیٹس کا اگر کوئی ملک فائدہ اٹھا رہا ہے تو وہ پاکستان ہے، اللہ کرے ہمارا یہ سٹیٹس برقرار رہے، لیکن وہ ملٹری کورٹ میں سیولینز کے تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی اگر ہم ایز اے ہول دیکھیں تو بہت سے چیلنجز ہیں، انٹرنیشنل پریشر ہے، پھر پولیٹیکل سٹیبلٹی جو ہے وہ کہیں پر نہیں نظر آ رہی، اکنامک سٹیبلٹی بالکل بھی نہیں ہے، جتنے مرضی آپ اشاریہ درست کرنے کے یعنی وہ خبروں کی حد تک تو ہے، کچھ صحافیوں کے ذریعے آپ بیانیہ بنوا سکتے ہیں، ریالٹی تو پھر سب کو پتہ ہوتی ہے۔ اچھا پھر یہ ہے کہ اس سب کے اندر جو دہشت گردی کی ایک نئی لہر اٹھ رہی ہے، اس سب میں اگر دیکھا جائے تو اس نظام کو اگر کسی ایک شخص کی ضرورت ہے تو وہ شخص اس وقت اڈیالہ جیل کا قیدی نمبر 804 ہے جو نیشن کو یونائٹ کر سکتا ہے، اور اب تو یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ نے اگر اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان معاملات طے ہو جاتے ہیں تو اپنا پلان بی تیار کر لیا، وہ پلان بی پتہ نہیں کیا ہوگا، دوبارہ سے ووٹ کو عزت دو کو ٹاکی شاکی ماریں گے، دوبارہ سے انقلابی بننے کی کوشش کریں گے کہ عوام اس مرتبہ، عوام نے تو پہلے بھی ان کا بیانیہ بائی نہیں کیا، اس مرتبہ تو عوام کو پتہ لگ چکا ہے کہ یہ لوگ مفاد پرست ہیں، اقتدار کی ہوس رکھنے والے، اس ملک کو نوچنے اور لوٹنے والا ایک ٹولہ ہے جو صرف اور صرف ایک بیانیہ بناتا ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اور بعد میں اسٹیبلشمنٹ کو انڈر پریشر لا کر اس بیانیے کا سودا کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات طے کر کے اقتدار پر براجمان ہونے والا یہ ٹولہ ہے۔ تو یہ اس وقت پاکستان کا پولیٹیکل لینڈسکیپ بن چکا ہے، کنفیوژن ہے، دھن چھائی ہوئی ہے، لیکن بہت جلد یہ دھن جو ہے یہ چھٹنے جا رہی ہے اور چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہوں گی جب یہ دھن چھٹے گی۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔